बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होगी। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में दावत व तबलीग के ताल्लुक़ से कुछ बातें पेश कर रहा हूँ। सवाल ये किया गया है कि दावत व तबलीग वाले मुंतखब अहादीस पढ़ते हैं, ये पढ़ना कैसा है, ठीक है या नहीं? ये एक सवाल है मुख्तसर सा, तो इसका जवाब मैं तफसीली दूँगा। वीडियो को ध्यान और तवज्जो से देखें, इंशाअल्लाह बड़ा फ़ायदा होगा। बस ये है कि तासुब का चश्मा उतार के देखना, तासुब का चश्मा उतार के देखेंगे तो इंशाअल्लाह बात समझ में आ जाएगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मेरे अजीज़ साथियों, ये बात ज़हन नशीन रखिए कि फ़ज़ाइल आमाल और फ़ज़ाइल सदक़ात ये दो किताबें हैं जो कि दावत व तबलीग का निसाब है। इनफरादी तौर पे जो है आप हयातुस सहाबा पढ़े, उसमें भी आपको जो है ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, सहाबा इकराम की ज़िंदगी आपको मिल जाएगी। उसमें तशरीह की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और सहाबा इकराम की ज़िंदगी को पेश किया गया है। फ़ज़ाइल आमाल पढ़ेंगे तो फ़ज़ाइल आमाल में जब आप कुरान करीम की किसी आयत को पढ़ेंगे तो उसके नीचे उसका तर्जुमा होगा, फिर उसके नीचे उसकी तफसीर होगी। अगरचे मुख्तसर है लेकिन तफसीर उसमें मौजूद है। इसी तरीके से जब आप फ़ज़ाइल आमाल में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस पढ़ेंगे तो पहले अरबी मतन होगा, फिर उसके बाद तर्जुमा होगा, फिर उसके बाद तशरीह होगी, यानी कि उसका मुकम्मल खुलासा दिया गया है। इसी तरीके से जब आप तारीख़ी वाक़या पढ़ेंगे तो तारीख़ी वाक़या पढ़ने के बाद बुज़ुर्गान दीन के किस्से पढ़ेंगे तो उसमें जो है वो किस्सा बताने के बाद उसका हुक्म भी साथ साथ बताया गया है कि ये किस दर्जे का है, और उसके हवाले भी मौजूद है। भाई कुरान के तो हवाले की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, वो तो कुरान की आयत है, अहादीस के हवाले मौजूद है, तारीख़ की किताबों के हवाले मौजूद है। इसी तरीके से बुज़ुर्गान दीन के जो वाक़यात है उन किताबों के हवाले और उनके हुक्म भी मौजूद है। समझ में आ गई? तो जब हम हयातुस सहाबा पढ़ते हैं तो उसमें हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम की ज़िंदगी हमारे सामने आ जाती है कि किस तरीके की ज़िंदगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम बसर कर रहे थे, गुजार रहे थे। इसी तरीके से जब हम फ़ज़ाइल आमाल, फ़ज़ाइल सदक़ात पढ़ते हैं तो उसमें जो है कुरान करीम की आयत, फिर तर्जुमा, फिर उसकी मुख्तसर तफसीर पे सामने आ जाती है। इसी तरीके से अहादीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ज़ाइल आमाल में जब पढ़ते हैं तो हमारे सामने पहले अहादीस का मतन आता है, फिर तर्जुमा आता है, फिर मुख्तसर तशरीह आ जाती है। लेकिन जब हम मुंतखब अहादीस पढ़ते हैं तो आप देखेंगे कि कुरान करीम की आयत आई, नीचे तर्जुमा आ गया, कुरान करीम की आयत आई, नीचे तर्जुमा आ गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस का मतन आया, क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस तरीके से आया, फिर नीचे जो है तर्जुमा आ गया। तशरीह नहीं है, तशरीह नहीं है, याद रखिए मैं क्या कह रहा हूँ, तशरीह नहीं है। तो अब सवाल ये होता है कि गैर आलिम जब तर्जुमा पढ़ता है, मिसाल के तौर पे अहादीस है कि लोगों अपने ईमान को ताज़ा करते रहा करो। या रसूलुल्लाह, हम अपने ईमान को ताज़ा कैसे करें? कि ला इलाहा इल्लल्लाह कसरत से कहते रहा करो। क्या मुराद है इसकी? कसरत कितने को कहते हैं? पढ़ने से क्या मुराद है? कहने से क्या मुराद है? लोगों को कहते रहा करो, या फिर जो है मस्जिद का एक कोना पकड़ के कहते रहा करो, या तस्बीह लेके बैठ जाए? और कितना कहे, कसरत से क्या मुराद है? तो ये मुंतखब अहादीस में नहीं मिलेगा। मुंतखब अहादीस आप पढ़े, खूब पढ़े, दिल लगा के पढ़े, खूब पढ़े। इसके अंदर माशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से, अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम से अल्लाह तबारक व तआला ने इस किताब को बड़ी मकबूलियत अता फरमाई है। और इसमें जो है कुरान का तर्जुमा है और अहादीसों के तर्जुमे हैं, लेकिन तफसीर और तशरीह नहीं है। इस बात को ध्यान रखें। तो जितना उसमें लिखा है उतना ही पढ़े। गैर आलिम की बात कर रहा हूँ मैं, आलिम दीन की नहीं। आलिम दीन तो जब पढ़ेगा तो फिर वो उसका सारा खुलासा आप हजरात के सामने पेश कर देगा, लेकिन गैर आलिम की बात कर रहा हूँ, जितना लिखा है उतना ही पढ़े, जैसा लिखा है वैसा ही पढ़े। अपनी अकल के घोड़े दौड़ा के उसकी तफसीर ना करे, तशरीह ना करे। जहाँ से आपको समझ में नहीं आ रही, आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से, दावत व तबलीग की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला ने हर मस्जिद के अंदर आलिम दीन को एक इमाम की हैसियत से बैठा रखा है। अल्लाह का कितना बड़ा फजल है। तो अगर आपकी समझ में नहीं आ रही कहीं से, आप मस्जिद के इमाम साहब के पास जाए कि मौलाना मुझे यहाँ से ये कुरान का तर्जुमा तो मैंने पढ़ लिया, लेकिन इसका खुलासा क्या बनेगा, तफसीर क्या बनेगी, आप उनसे पूछे
احادیث کے بارے میں پوچھے کہ حضرت میں نے یہ حدیث پڑھی ہے، یہ حدیث پڑھی ہے، لیکن اس کا ترجمہ تو سمجھ میں آ گیا، لیکن خلاصہ کیا بنے گا اس کا، تشریح کیا ہے اس کی، ذرا یہ سمجھا دیجئے، تو وہ سمجھائیں گے۔ اپنی عقل سے اگر ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے، آپ لوگ سمجھنے کی کوشش کریں گے، تو پھر میرے عزیز ساتھیوں خطا کھا جائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف لفظوں میں فرمایا کہ جس نے قرآن کی اپنی عقل سے تفسیر کی اس نے پھر بھی جرم کیا ہے، اگرچہ وہ صحیح بھی ہو گئی ہو۔ اس کی مثال یہ سمجھے کہ ایک MBBS ڈاکٹر ہے، جو MBBS ہے، سرجن ہے، اور وہ اپنے فیلڈ میں ماہر بھی ہے، اور کسی کو جب ٹریٹمنٹ دیتا ہے، ٹریٹمنٹ دینے میں کوتاہی بھی نہیں کرتا، اپنی طرف سے پوری کوشش کرتا ہے مریض کو ٹھیک کرنے کی، مریض کو پورا ٹریٹمنٹ بالکل انصاف سے کرتا ہے، عدل سے کرتا ہے، اور صحیح طریقے سے اپنی پوری جان لگا دیتا ہے۔ لیکن پھر بھی اگر ٹریٹمنٹ میں کچھ کمی آ جائے یا پھر جو ہے مریض مر جائے تو یہ مجرم نہیں کہلایا جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے اپنی صلاحیت کے اعتبار پہ، اپنی پڑھائی کے اعتبار پہ، اپنے علم کے اعتبار پہ اور پوری توجہ سے اس مریض کا علاج کیا ہے، پھر بھی اگر نہیں بچا تو یہ کوئی مجرم نہیں کہلایا جائے گا۔ لیکن ایک ہے جھولا چھاپ ڈاکٹر، جس کے پاس کوئی ڈگری نہیں ہے، جس کو انجیکشن لگانے کا زیادہ علم نہیں ہے، جس کو دوائیوں کے بارے میں بھی کچھ نہیں معلوم، بس 2-4 دوائی ڈسپرین اور پیراسیٹامول وغیرہ ان کو جانتا ہے، 2-4 درد کے انجیکشن جانتا ہے، کسی کے پاس جا کے 1-2 انجیکشن لگانے سیکھ لیے، یہ رگ کا ہے، یہ جو ہے گوشت کا ہے، اس طریقے سے چند انجیکشن کا علم حاصل کر لیا اور کھول کے بیٹھ گیا دکان۔ اس کے پاس کوئی سند نہیں، کوئی ڈگری نہیں ہے۔ اگر وہ علاج کرے مریضوں کا اور اس سے مریض ٹھیک بھی ہو رہے ہو تو پھر بھی یہ مجرم ہے قانون کی نظر میں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ڈاکٹر نہیں ہے بلکہ یہ جھولا چھاپ ہے۔ یہ جب بھی کبھی CMO آئے گا یہ فوراً اپنی شاپ کو بند کر کے بھاگے گا، اپنے کلینک کو بند کر کے بھاگے گا، یہ چھپے گا اس سے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ مجرم ہے۔ بس میرے بھائیوں یہ سمجھ لیجئے کہ عالم اور غیر عالم میں یہی فرق ہے۔ اگر عالم جو ہے تشریح کرنے میں، تفسیر کرنے میں اگر اس سے کہیں کوتاہی بھی ہو جائے تو وہ پھر بھی مجرم نہیں بنتا، اور ایک غیر عالم قرآن کی تفسیر کرنے میں یا احادیث کی تشریح کرنے میں اگرچہ صحیح بھی کر دے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے پھر بھی جرم کیا ہے۔ اس لیے میں آپ حضرات کو یہ بات کہوں گا کہ منتخب احادیث آپ خوب پڑھے، صبح کی تعلیم میں منتخب ہی پڑھے، جیسے کہ ہم پڑھتے آ رہے ہیں، خوب پڑھے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اپنی عقل کے گھوڑے دوڑا کے اس میں جو ہے اضافہ نہ کرے کہ تفسیر کرنا شروع کر دیا اور اس کی تشریح کرنا شروع کر دی۔ یہ غیر عالم کے لیے بات بتا رہا ہوں، میں بار بار بات کر رہا ہوں غیر عالم کی بات۔ غیر عالم اپنی عقل سے اس میں اضافے نہ کرے، ورنہ بجائے اس کے کہ آپ لوگوں کی اصلاح کریں گے، آپ خود جو ہے الٹے گمراہی کی طرف چلے جائیں گے اور مجرم بن جائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے یہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف لفظوں میں فرمایا ہے، جس کا مفہوم یہ ہے کہ میری طرف منسوب کر کے بات کرنے میں احتیاط کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ کم یا زیادہ ہو جائے اور ٹھکانہ جہنم بن جائے۔ اس لیے میرے عزیز ساتھیوں، جب احادیث آپ پڑھ رہے ہو تو اس میں اپنی عقل نہ دوڑائے، علماء سے پوچھ لے جہاں آپ کو سمجھ میں نہیں آیا۔ امید ہے کہ یہ تمام باتیں آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ رہا سوال یہ کہ بھئی فضائل اعمال میں ضعیف حدیث ہے یا کیا ہے، تو میں ان لوگوں کو یہ کہوں گا کہ آپ مکمل فضائل اعمال دونوں جلدیں پڑھے، پھر آپ کا اعتراض کرنا حق بنتا ہے۔ سنی سنائی باتوں پہ اعتراض کرنا یہ صرف جہالت کہلائی جاتی ہے۔ ایسے کئی سارے لوگ ہیں جنہوں نے یہ کہا کہ فضائل اعمال میں جو ہے ضعیف حدیث ہے، تو ضعیف حدیث ہے تو بھائی سیاہ ستہ میں بھی ہے۔ آپ جو ہے ترمذی شریف اٹھا لیجئے، ابو داؤد اٹھا لیجئے، نسائی اٹھا لیجئے، ابن ماجہ اٹھا لیجئے، ان میں بھی ہے، تو کیا ان کا انکار کر دیں گے آپ؟ میں نے ایسے بھی لوگ دیکھے ہیں۔ میں نے ایک مرتبہ بخاری شریف کی ایک روایت پڑھی اور اس کو میں نے کہا کہ فضائل اعمال میں یہ ہے، سامنے والے نے فوراً حکم لگا دیا وہ من گھڑت ہے۔ میں نے کہا بخاری میں بھی ہے یہ۔ اب بندہ آج تک جو ہے جواب نہیں دے پایا، خاموش ہو گیا۔ تو ضروری نہیں ہے کہ جو فضائل اعمال میں ہے وہ ساری کی ساری ضعیف ہی ہو، نہیں، اور ضعیف ہونا یہ الگ چیز ہے، من گھڑت ہونا الگ چیز ہے۔ آج لوگوں کی عقلوں میں یہ بات نہیں آ رہی کہ ضعیف اور من گھڑت یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں۔ تو اس لیے جو ہے
ضعیف حدیث کو من گھڑت پہ قیاس نہ کیا جائے۔ آگے نہ سمجھ میں؟ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔